बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ह्यूमन टॉक्स चैनल पर आपको खुश आमदीद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। व्यूअर्स, हक सच कहना और हक सच पर कायम रहना ये इंसान का वतीरा होना चाहिए, इंसान का शिवा होना चाहिए। कुरान मजीद में फरमाया गया है वतवासौ बिल हक़, आपस में हक बात की तलकीन करना, आपस में हक बात की तलकीन और ताकीद करना। हक क्या चीज़ है? हक किसी चीज़ को सही अंदाज में, दुरुस्त अंदाज में पेश करने का नाम है। हक से मुराद ये है कि आप किज़ब बयानी से, झूठ से, द्रोह गोई से काम न लें और सीधी और साफ़ और शफाफ बात कहें। हक अल्लाह ताला की ज़ात को कहते हैं। हक अल्लाह ताला की ज़ात का नाम है, यानी अल्लाह ताला की ज़ात पर मुकम्मल, पुख्ता और गैर मुतज़लज़ल यकीन और तयक्कुन और ईमान रखना, इसको कहते हैं हक। हक बयान करना चाहिए, हक सुनना चाहिए और हक कहना चाहिए और हक बात को तस्लीम करना चाहिए। झूठ, किज़ब बयानी और द्रोह गोई से हमेशा परहेज़ करना चाहिए। ये एक मुसलमान का शिवा है। अगर हम झूठ बोलते हैं तो हम शैतान का अमल करते हैं, एक ऐसा अमल करते हैं जिसकी तबलीग शैतान करता है। शैतान झूठ का पैरोकार है और रहमान हक है। रहमान को मानने वाले हक पर चलते हैं और हक का ही साथ देते हैं। कुरान मजीद में है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूनु मअस-सादिक़ीन, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच कहने वालों के साथ हो जाओ। यानी सच जो कहते हैं, जो अहले हक हैं, जो हक कहने वाले हैं, सच्ची बात कहने वाले हैं, सदाकत पर चल रहे हैं, आप उनके साथ शामिल हो जाएं, उनकी मईयत, उनकी रफ़ाकत इख्तियार कर लीजिए। ये अल्लाह ताला का हुक्म है। यानी आपने झूठ बोलने वालों से दूर रहना है, झूठों की महफिल में नहीं बैठना, सच्चों की महफिल में बैठना है, सच्चों के साथ रहना है, सच्चों का साथ देना है और सच ही पर चलना है। इसीलिए किसी शायर ने कहा कि अपने भी खफा मुझसे हैं बेगाने भी ना खुश, मैं ज़हरे हलाहल को कभी कह न सका कंद। सच कहना एक बड़ी दिलेरी की बात है, जुर्रत की बात है। सच हमारे ज़माने में, हमारे समाज में कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है और सच बोलने वाले से अपने भी नाराज़ हो जाते हैं और बेगाने भी नाराज़ हो जाते हैं। मगर इंसान की तबा, इंसान की तबीयत, इंसान का मिजाज और इंसान का ईमान ऐसा होना चाहिए कि वो सच बात कहे, चाहे कोई नाराज़ हो या खुश हो। उसे दूसरों की परवाह किए बगैर सच्ची बात कह देनी चाहिए और सच कहने से ही इंसान इज़्ज़त पाता है। मगर हमारा समाज झूठ पर चलने वाला समाज है। हमारे समाज में झूठ एक फ़ैशन बन गया है, एक ऐसा कैंसर बन चुका है जो लाइलाज हो चुका है। हर शख्स फ़ैशन के तौर पर और बग़ैर किसी मफाद के झूठ बोलने का आदी हो चुका है। अगर किसी को झूठ बोलकर फ़ायदा हो रहा हो तो फिर भी हम मान लेंगे, चलो इसने झूठ किसी फ़ायदे के लिए बोला है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी फ़ायदे के बग़ैर ही झूठ बोल देते हैं और झूठ पर कायम रहते हैं। ये रवैया इंतहाई मकरूह रवैया है। ये एक ऐसा कबीह अमल है जिसकी हमेशा से मज़म्मत की जानी चाहिए। सच कहने वाले हमारे नेक लोग होते हैं, मुत्तकी लोग होते हैं, परहेज़गार लोग होते हैं। अंबिया जो अल्लाह ताला के रसूल हैं, पैगंबर हैं, ये सारे के सारे सच्चे लोग थे। उसके बाद उनके जो रफ़क़ाए कार हैं, उनके जो सहाबा हैं, उनके जो हवारियन हैं, वो सारे के सारे सच कहने वाले थे और उन्होंने हमेशा सच बोला। औलिया कराम जो अल्लाह ताला के दोस्त हैं, अल्लाह ताला के करीबी हैं, वो हमेशा सच बोलने वाले थे और हमेशा सच बोलते हैं और सच पर ही कायम रहते हैं। हमें भी सच की तबलीग करनी चाहिए, सच की ताकीद करनी चाहिए और सच के साथ ही रहना चाहिए। हमारा माहौल आप देख लीजिए,
سیاست کے میدان میں جھوٹ ہی جھوٹ ہے، سچ کوئی نہیں بولتا۔ اصل جو حقیقت ہوتی ہے اس کو چھپا لیا جاتا ہے، اور جو نقل، جو جھوٹ ہوتا ہے وہ لوگوں کو دکھا دیا جاتا ہے۔ ایک سیاسی لیڈر باہر سے کچھ ہوتا ہے، اندر سے کچھ ہوتا ہے۔ ہمارے لیڈر ہاتھ میں تسبیح پکڑ کر ایک فیشن کے طور پر لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ ہم بڑے ذاکر ہیں، ذکر کرنے والے لوگ ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، بڑے نیک ہیں، لیکن وہ بغل میں چھری اور منہ میں رام رام والی بات ہوتی ہے۔ ہم اندر سے لٹیرے ہوتے ہیں، ڈاکو ہوتے ہیں، قومی دولت کو لوٹنے والے ہوتے ہیں، جھوٹ بولنے والے ہوتے ہیں، اور لوگوں کو بیوقوف بنانے والے ہوتے ہیں، اور سیاست کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ سیاست کا مطلب ہمارے نزدیک جھوٹ بن چکا ہے، مگر ہاتھ میں ہم نے تسبیح پکڑی ہوتی ہے۔ یہ ہمارا دوغلا پن ہے، ڈائیکاٹمی ہے، یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے۔ اس کو کسی صورت میں قبول نہیں کیا جانا چاہیے، اور اس فیشن کو ختم کیا جانا چاہیے۔ ہمیشہ سچ کے ساتھ چلنا چاہیے، اور اگر ہم سچ بولیں گے اور سچ کے ساتھ رہیں گے تو یاد رکھیے کہ ہم دنیا میں عزت پائیں گے۔ اسی لیے اقبال نے کہا تھا، سبق پھر پر صداقت کا، امانت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ اگر ہم دنیا میں عزت پانا چاہتے ہیں، دنیا میں اپنا لوہا منوانا چاہتے ہیں، اپنا وقار پیدا کرنا چاہتے ہیں، اور اپنے آپ کو بلند درجہ عطا کرنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو کسی مسند پر دیکھنا چاہتے ہیں جو عزت کی مسند ہے، جو وقار کی مسند ہے، تو ہمیں صداقت کے ساتھ دینا چاہیے، امانت کا ساتھ دینا چاہیے، دیانت کا ساتھ دینا چاہیے۔ سچ کو چھوڑ کر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ حق آ گیا اور باطل ختم ہو گیا، اور بے شک باطل کو مٹنا ہی ہے۔ یعنی باطل جو ہے، جو جھوٹ ہے، وہ کسی صورت میں قائم نہیں رہ سکتا۔ جھوٹ ایک شخص بولتا ہے تو اسے اس جھوٹ کو چھپانے کے لیے کئی جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ جھوٹے کے چہرے پر اللہ تعالیٰ لعنت ڈالتا ہے۔ فرمایا، لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ تعالیٰ کی مار ہو، اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو جھوٹوں پر۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے سچوں کو پسند کیا، سچوں سے محبت کی، سچوں کو اللہ تعالیٰ نے انکریج کیا، اور سچائی پر چلنے کی تاکید کی، حکم دیا، اور جھوٹ سے پرہیز کرنے کی، اور جھوٹ سے دور رہنے کی، اور جھوٹوں سے دور رہنے کی، جھوٹوں کی محفل سے دور رہنے کی بات کی، اور جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ نے لعنت ڈالی۔ لعنت کیا چیز ہے؟ لعنت دنیا اور آخرت کی تباہی اور بربادی ہے، ایک ہلاکت ہے، اور یہ ہر طرح کی ڈسٹرکشن ہے، اور یہ تباہی ہے، مکمل تباہی، ٹوٹل ڈسٹرکشن ہے ایسے شخص کی جو جھوٹ پر چلتا ہے۔ لہٰذا ہمیں سماج میں جھوٹ ختم کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی ذات سے اس کا آغاز کریں، اور ہم جھوٹ کو ہمیشہ کے لیے اپنی ذات سے نکال دیں۔ جو بات کہیں سچ کہیں۔ آپ دیکھیں گے جب ہر شخص جھوٹ کو چھوڑے گا، چھوڑنے کی کوشش کرے گا، اور اس رستے پر چلے گا جو سچائی کا رستہ ہے، اور سچ کے ساتھ رہے گا اور سچ ہی بولے گا، تو آہستہ آہستہ پورا معاشرہ صداقت کی علامت بن جائے گا، صداقت اور سچائی کا مظہر بن جائے گا، اور ایک ایسا سمبل بن جائے گا جس پر آپ فخر کر سکیں گے۔ ایسا فقید المثال معاشرہ قائم کرنا چاہیے جس میں جھوٹ کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جائے، اور سچ کو ہمیشہ کے لیے آباد کر دیا جائے۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جھوٹ سے نفرت کریں اور سچ سے محبت کریں۔ سچے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں لے جائے گا، اور جھوٹے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے برباد کر دے گا۔